की आपको सजा मालूम है क्या है? जो अगर कोई हाई कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस गसब करे बगौर उसके, सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस जो भी बैठेंगे इस बेंच पे, उनके लिए ये मुनीर मोमेंट होगा। हाई कोर्ट की मुनीर मोमेंट। नाज़रीन इकराम, तवक्को के ऐन मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सूबे पंजाब में इलेक्शंस मुलतवी कर दिए हैं। आपको सजा मालूम है क्या है? जो अगर कोई हाई कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस गसब करे बगौर उस पे बैठे, धोखे से उस पे बैठे, वो उसकी क्या सजा है? कौन से आर्टिकल 6 है उस पे? आर्टिकल 6, बिल्कुल आर्टिकल 6। तो ये आर्टिकल 6 के मुर्तकब होंगे तमाम सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस जो भी बैठेंगे इस बेंच पे, उनके लिए ये मुनीर मोमेंट होगा। हाई कोर्ट की मुनीर मोमेंट। मुनीर मोमेंट से क्या मुराद है? जी मुराद ये है कि क्या नस्ल दर नस्ल आज चौथी के 5वीं नस्ल है जो चीफ जस्टिस मुनीर को याद करती है फॉर डिसीजन इन दी हमीदुद्दीन खान केस। ये मुनीर या ये उमर अता बंदयाल का मोमेंट है कि एक नई रवायत नए नाम से जानी जाए कि ये उमर अता बंदयाल ने ये किया था, मुनीर नहीं बना था। ये जजेस जो इसको एंडोर्स करेंगे उनको नस्लें याद रखेंगी एज मुनीर, जस्टिस मुनीर। ये इनके लिए लम्हा फिक्रिया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, तवक्को के ऐन मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सूबे पंजाब में इलेक्शंस मुलतवी कर दिए हैं। जहां एक तरफ ये आइन की खिलाफ वर्जी है, वहां दूसरी तरफ ये सवाल भी हैं कि आखिर ये फैसला किसने किया। क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने खुद ये फैसला किया या फिर ये फैसला इनसे करवाया गया है। दूसरी तरफ अगर हम देखें, इस वक्त मुल्क की सूरत हाल बड़ी दिलचस्प होती जा रही है। जहां एक तरफ ये फैसले हो रहे हैं, वहां दूसरी तरफ हमें इस बात पर भी तवज्जो देनी चाहिए कि ये बात मुसलसल इमरान खान साहब फरमा रहे हैं कि इलेक्शंस ये नहीं करेंगे, और उसकी बुनियादी वजह ये है कि वो इलेक्शन से डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, वो खौफजदा हैं कि इनकी हार में इनकी मुकद्दर में हार लिखी है। पाकिस्तानी अवाम इनको पसंद नहीं करते, पाकिस्तानी अवाम इनको देखती नहीं है, पाकिस्तानी अवाम जो है इनको वोट नहीं देगी, और यही वजह बनी कि इन्होंने इलेक्शन पोस्टपोन कर दिए। आज कल के दिन में क्या हुआ, उन एक्टिविटीज़ को ज़रा मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली चीज़ क्या होती है कि असेंबली का इजलास होता है, उस इजलास में अदलिया पर दबाव डाला जाता है, क्योंकि इस वक्त पार्लियामेंट में जितने भी लोग तशरीफ़ फरमा हैं उनको ये बात लग रही है कि अगर कोई रास्ते में रुकावट आएगी तो वो अदलिया आएगी, और इनको मालूम था। इसी वजह से इन्होंने साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से पोस्टर उठाए और उनको पता नहीं क्या क्या अलकाबात से नवाजा। फिर मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के हवाले से कहा कि इनको दोबारा रिव्यू करना चाहिए। लेकिन जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा था, वहां रात को ही कार्रवाई डाल दी गई। एक वारदात, मैं कहूँगा कि वो वारदात डाल दी गई, और उस वारदात के नतीजे में पंजाब के इलेक्शंस इन्होंने जो है वो मुकम्मल तौर पर आप कह सकते हैं कि बाईपास कर दिया, और ये कहा कि हम एक ही वक्त में इलेक्शंस करवाएंगे और 8 अक्टूबर में पूरे पाकिस्तान में इलेक्शंस करवाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या आइन के तहत ये दुरुस्त है या गलत है। तो मैं आपके सामने रख देता हूं कि आइन इस हवाले से क्या कहता है। आइन इस हवाले से ये कहता है कि जब असेंबलियां तहलील हो जाती है तो 90 रोज में इलेक्शंस कराना ये बुनियादी आइनी फरीजा है। अगर इस फरीजे से कोई इनहराफ करेगा तो वो आइन शिकन कहलाएगा, और इस वक्त इलेक्शन कमीशन यही कर रहा है। वो अपने फराइज को निभाने से डर रहा है, घबरा रहा है, या सहूलतकारों के हाथों वो ब्लैकमेल हो रहा है, और यही वजह है कि इन्होंने इलेक्शंस पोस्टपोन कर दिए। अब यहाँ पर सवाल उठ रहा है कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस इलेक्शन कमीशन की इस डिसीजन को वो रिवर्स करेंगे या नहीं करेंगे। अगर तो वो रिवर्स करेंगे तो जिस तरीके से दबाव डाला जा रहा है खास तौर पर पार्लियामेंट की जानिब से अदलिया पर, क्या वो इलेक्शंस अगर होंगे तो अभी से मुतनाज़ा बनाने की वो कोशिश कर रहे हैं। वो सबको मालूम है, और सबको ये भी मालूम है कि इस वक्त पीडीएम अपने मौत आप मर रही है।
نہ صرف یہ مر رہی ہیں بلکہ ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر الیکشنز ہوں گے تو ان کو کوئی ووٹ نہیں دے گا۔ پھر کچھ لوگ یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ رات کو 12 بجے عمران خان نے جب اعلان کیا تھا الیکشن کو اسمبلی کو تحلیل کرنے کا، تو اس کے حوالے سے رات کو 12 بجے عدالتیں کھل گئی تھی۔ عدالتیں کھلنے کے بعد عمران خان کا وہ فیصلہ ریورس ہوا، اور ریورس ہونے کے بعد معاملات سب ایک جو ہے وہ روٹین پر آ گئے، اور اس حوالے سے یہ کہا گیا کہ عمران خان پر آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ اب یہاں پر آئین کی صاف طور پر وائلیشن ہو رہی ہے، لیکن ہمارے صحافی جو صحافت کے چیمپئنز بنتے ہیں وہ بھی خاموش ہیں۔ دوسری طرف ہمارے جو خاص طور پر جو میڈیا میں اس وقت ایک بڑا گینگ بیٹھا ہوا ہے سہولت کاروں کا، وہ بھی خاموش ہے۔ تمام لوگ خاموش ہیں، اور ان کی خاموشی کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہی ہے کہ اپنی پسند اور ناپسند کی سب گیم ہے۔ یعنی عمران خان ناپسند تھے تو ان کا وہ عمل جو تھا وہ آئین کے خلاف تھا، تو سب نے کہا آئین شکن ہے، سب نے کہا کہ ان کے پر آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ وہ تھا یا نہیں تھا وہ الگ ڈیبیٹ، لیکن یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان یقیناً وہ آئین سے انحراف کر رہا ہے، وہ یقیناً یہ محسوس ہم کر رہے ہیں کہ وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہا ہے، وہ سب کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے، یقیناً آپ سب لوگ محسوس کر رہے ہوں گے، لیکن ہمارے جو صحافی ہیں وہ اس کو یعنی پروٹیکٹ بھی کر رہے ہیں، وہ دفاع بھی کر رہے ہیں، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ آئینی گنجائش موجود ہے، اور اسی گنجائش میں جس طریقے سے مطیع اللہ جان، اب مطیع اللہ جان کا میں بڑا فین تھا، اور فین ہونے کی بنیادی جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ میں نے کہا یار ایک کانسٹیٹیوشن کی بات کرتا ہے، آئین کی بات کرتا ہے، آئین کی بالادستی کی بات کرتا ہے، سول سپریمیسی کی بات کرتا ہے، لیکن آج میں نے جب ان کا ٹویٹ دیکھا تو میں حیران ہوا، اور حیرانی کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی جناب کہ مطیع اللہ جان صاحب نے کہا کہ جناب جو الیکشن کمیشن کے پاس وسیع اختیار موجود ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ آگے پیچھے کر سکتا ہے، تو میں حیران پریشان ہوا کہ یار ٹھیک ہے عمران خان سے آپ کا اختلاف اپنی جگہ، ٹھیک ہے عمران خان آپ پسند نہیں کرتے، ٹھیک ہے ان کے ساتھ نظریاتی اختلاف، لیکن نظریاتی اختلاف کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ ایک غیر آئینی طریقے سے کی گئی ڈیسیجن کو آپ اس طریقے سے ایکسیپٹ کریں اور آپ اس کو انڈورس کریں اور آپ کہیں کہ جناب یہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ یقیناً درست ہوا ہے۔ حیرانی کی بات ہے، میں حیران ہوں کہ یار ہم جن کو آئین کے چیمپئن سمجھتے ہیں، جمہوریت کے چیمپئن سمجھتے ہیں، آئین کی بالادستی کرنے والوں کو سمجھتے ہیں، اب ان کی جانب سے اس قسم کا فیصلہ آنا یا ٹویٹس آنا تو میرے لیے حیران کر دینے والی یہ ساری چیزیں تھیں۔ بہرحال الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ ڈیسیجن میری نظر میں کم سے کم ریورس ہوگا، اس کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا۔ اور ایک اور مزے کی چیز میں آپ کو بتاؤں، جب یہ ڈیسیجن سامنے آیا تو یہاں پر یہ ہوا کہ انہوں نے یہ کیا، خاص طور پر الیکشن کمیشن نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا رات کو 10 بجے رمضان کا اعلان ہو جاتا ہے کہ چاند نظر آ گیا۔ یہ تمام چیزیں جب ہو رہی ہوتی ہیں تو یہاں پر ہم سب کو ایک چیز بڑے واضح طور پر نظر آتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو خاص طور پر پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے وہ ایک ڈی اسٹیبلائزیشن یا عدم استحکام کی کیفیت ہے، وہ پروان چل رہا ہے۔ بہرحال اب سپریم کورٹ میں معاملہ جائے گا، اور سپریم کورٹ سے مجھے خاص طور پر یہ امید ہے کہ یہ جو ڈیسیجن ہے وہ یہ ریورس ہوگا۔ دیجیے پاک افیئر سے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔